कुकाओ किड्स टीवी। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको जो कहानी सुनाऊंगी वो है एक सौदागर की। एक दफ़ा एक खूबसूरत और प्यारे गांव में एक सौदागर रहता था। वो सौदागर कई ज़मीनों और जायदादों का मालिक था। उस सौदागर की बीवी का इंतकाल हो चुका था। सौदागर और उसका पोता और उसकी बहू और बेटा एक ही घर में रहते थे। ज्यों ही सौदागर की बीवी का इंतकाल हो जाता है, कुछ ही अरसे बाद सौदागर को दमा का मसला हो जाता है। उसको हर वक्त खांसी का मसला रहता, वो हर वक्त करता रहता। सौदागर का बेटा उसका इलाज तो करवा रहा था, मगर एक दिन सौदागर अपनी जायदादों के पास बैठा अपनी फसलों में सोचता है कि मैं क्या करूं, मैं बीमार रहता हूँ। हाय, ये बीमारी मुझसे नहीं देखी जाती, ये ज़मीनें, ये जानवर। वो सोचता है कि क्यों ना तमाम जायदाद वो अपने इकलौते बेटे के नाम कर दे, क्योंकि उसके मरने के बाद भी वो जायदादें उसी के तो नाम होनी हैं। इतने ही देर में सौदागर का बेटा सौदागर के पास आता है। अब्बा जान, आप क्या सोच रहे हैं? सौदागर जो ही बेटे को देखता है और बेटे से कहता है, मेरे बेटे, मेरी ये बीमारी मुझे ले डूबेगी। मुझ में हिम्मत नहीं इतनी ज़मीनों को देखने की। मैं सोच रहा था कि ये सारी जायदाद तुम्हारे नाम कर दूं, आखिर ये तुम्हारी ही तो है। बेटा जैसे ही सुनता है खुश हो जाता है। वो कहता है, ठीक है अब्बा जान। बेटे की जायदाद जैसे ही बेटे के नाम लग जाती है, बेटा तो अपने बाप को यूं ही भूल जाता है। वो पलटकर उनको देखता तक नहीं। और जैसे ही जमीन नाम लगने के बाद वो अपनी बीवी के पास जाता और उसको बताता कि अब्बा ने ये सारी जमीन मेरे नाम कर दी है। बीवी खुश हो जाती है और कहती है, आखिरकार हमारा मकसद पूरा हुआ। सुनो अब मेरी बात, मुझसे ये सारे काम नहीं होते। ख़ास तौर पे अब्बा जान के लिए अलग से खाना बनाना मेरे लिए बहुत मसला पैदा करता है। अहमद को भी मैंने देखना होता है, तुम तो जानते हो। जैसे ही बीवी की बात सुनता है सौदागर का बेटा और वहाँ पर खामोशी इख्तियार कर लेता है। वो अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा डरता होता है। अली जैसे ही अपनी बीवी की बात सुनता है और उसे कहता है, ठीक है, जो तुम्हारा दिल करे तुम वो कर सकती हो, वो कहकर वहाँ से चला जाता है। अगले ही दिन सुरैया अब्बा जान के लिए खाना लेकर जाने का सोचती है और खाना लेकर जाती है एक प्लेट में और अब्बा से कहती है, अब्बा जान, आज से आप इसी कमरे में रहा करेंगे, बाहर निकलने का काम आपका ख़त्म हुआ और मैंने आपको अब कोई खाना नहीं अलग से बना कर दिया करना था। जितनी खिदमत मैं आपकी कर चुकी हूँ वो काफ़ी है, अब मेरे पे और भी बहुत सारी जिम्मेदारियाँ हैं। सौदागर उसकी बात सुनकर चौंक जाता है और कहता है, अच्छा बहू। बहू ये सब कहकर खाना रखकर वहाँ से चली जाती है। सौदागर जो ही खाना ख़त्म करता है और टेबल एक साइड पे लगा देता है और सोचता है, हाय रे, क्या किस्मत है। बीवी के जाते ही जायदाद बेटे के नाम कर दी और उसने तो पूछना गवारा ना किया कि बाप किस हाल में है। अहमद अपने दादा को इस हाल में देखता है और उनके पास आता है और कहता है, अब्बा जान, आप क्यों फिक्रमंद हैं? क्या आपको अब्बू ने या अम्मी ने कुछ कहा है? उसका दादा परेशान हाल में बैठा कहता है, नहीं बेटा। जैसे ही अली अहमद को दादा के पास खड़ा देखता है और उससे कहता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो तुम। अली को देखते ही सौदागर फट से बोलता है, अच्छा हुआ अली बेटा, तुम आ गए। मेरी ये बीमारी और सर्दी ने तो मेरा हाल ही बुरा कर दिया है। तुमने इतने दिन हो गए कमरे का चक्कर ही ना लगाया। ये देखो बारीक सी चादर पड़ी है बेड पे, इससे तो मुझे बहुत सर्दी लगती है। मुझे एक कंबल दे दो जिससे मेरी ये सर्दी रुक जाए। अली अहमद को भेजता है और कहता है, जाओ दादा जान के लिए कंबल लेकर आओ और कंबल गायों वाले कमरे से लेकर आना, वहाँ पे कई कंबल पड़े हैं। अली जैसे ही अहमद को कहता है, अहमद वहाँ से चला जाता है और जाके गायों के डेरे से कंबल उठा लाता है। वो कंबल लथपथ मिट्टी से भरा होता है और लाकर मेज़ पे रख देता है। जैसे ही दादा कंबल देखता है और वो चौंक सा जाता है और सोचने लगता है,
یہ کیا کیا میرے بیٹے تو نے؟ علی دادا جان سے کہتا ہے، دادا جان یہ کمبل آپ آدھا کر دیں، اس کو آدھا آپ لے لیا کریں اور آدھا آپ مجھے دے دیں۔ دادا جان پریشان ہوتے ہیں۔ علی احمد سے کہتا ہے، احمد یہ کیا بدتمیزی ہے، جاؤ جا کے کمبل اپنی ماں سے لو، یہ دادا کا کمبل ہے، تم یہ نہیں لے سکتے۔ احمد علی سے کہتا ہے، نہیں ابو جی، یہ کمبل میں نے تو آپ کے لیے رکھوایا ہے، جب آپ بھی اس عمر میں پہنچ جائیں گے تو آپ اس کمرے میں لیٹا کریں گے اور آپ کو بھی تو یہی کمبل دینا ہے، ہو سکتا ہے تب تک جانور بڑھ جائیں اور کمبل ہی نہ بچے۔ دادا جان احمد کی بات سن کر پریشان ہو جاتے ہیں اور احمد کی طرف دیکھنے لگتے ہیں۔ اتنے میں ہی علی کو احساس ہوتا ہے کہ یہ اس نے اپنے باپ کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کیا، اور وہ بہت شرمندہ ہوتا ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں۔ وہ اپنے ابا جان کے قدموں میں بیٹھ جاتا ہے اور ان سے معافی مانگنے لگتا ہے کہ ابا جان مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کے لیے غلط سوچا، آپ میرے باپ ہیں، مجھ پر فرض ہے کہ میں آپ کی خدمت کروں اور آپ کے لیے وہی چیز پسند کروں جو میں اپنے لیے کرتا ہوں۔ کیا ہوا اگر آپ کو یہ بیماری آ گئی؟ بیماری تو اللہ کی طرف سے آتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت بھی دے سکتے ہیں۔ ابا جان میری آنکھوں پہ پٹی بندھ گئی تھی، مجھے معاف کر دیں۔ جو ہی سریا علی احمد اور سوداگر کو بیٹھے اور روتے ہوئے دیکھتی ہے، وہاں پر فوراً سے آ جاتی ہے۔ جیسے ہی علی اس کا شوہر سوداگر سے معافی مانگ رہا ہوتا ہے اور اس کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، اس کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہونے لگتے ہیں۔ سوداگر، علی اور سریا تینوں ہی رونے لگتے ہیں اور سوداگر علی سے کہتا ہے، میرے بیٹے میں نے تجھے معاف کیا، میری زندگی میں ہی تجھے عقل آ گئی، نہیں تو تجھ کو بہت پچھتانا پڑتا بعد میں۔ دیکھا پھر علی بیٹا، میرے پوتے نے کتنی عقل مندی والی بات کی کہ تم لوگوں کو بھی بات کی سمجھ آ گئی۔ جی ابا جان، اس کی تربیت میں سارا ہاتھ آپ ہی کا تو ہے۔ اور پھر وہ تینوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں اور احمد ان سب کو کھڑا دیکھ رہا ہوتا ہے، اور ان سب کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے اور وہ دادا جان کے ساتھ اپنا رویہ صحیح رکھ لیتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ نے اس کہانی سے کیا سبق سیکھا کہ ہمیں کبھی کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا چاہیے، خاص طور پر اپنے والدین کے ساتھ۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کو بیمار کر دے تو ہمیں چاہیے ہم ان کی خدمت کریں اور ان کی صحت یابی کے لیے کوشش کریں۔ پیارے بچوں، اگر آپ کے والدین سے کوئی غلطی ایسی ہو جائے تو آپ نے ان کو غلطی کا احساس دلانا ہے اور ایسی ہی بات کرنی ہے کہ وہ بھی اپنے والدین کے ساتھ اچھا رویہ رکھ سکیں۔ پیارے بچوں، اگر آپ اسی طرح کی مزید کہانیاں دیکھنے چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی آئیکن کے بیل پر کلک کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔